हेलो एंड वेलकम टू ज़ूम इन। आई एम ज़ुनैरा अज़हर। आज का प्रोग्राम कोई ख़बरों पे मुश्तमिल नहीं है बिकॉज़ ईद बिल्कुल सर पे है, तो मैंने सोचा कि कोई ऐसे टॉपिक्स डिस्कस किए जाएं जिसमें कुछ नॉलेज भी हो बट वो ज़रा लाइटर साइड पे भी हो। अगर टेक इंडस्ट्री की बात की जाए, हर कोई एआई की बात कर रहा है, डीप सीक, चैट जीपीटी, यही बातें हो रही हैं, अब तो ग्रॉक भी है। लेकिन जो बड़े बेसिक क्वेश्चंस हैं वो एड्रेस करने की कोशिश शायद अभी तक लोग नहीं कर रहे हैं। वो ये है कि एआई का इंसानी ज़िंदगियों पे इम्पैक्ट कैसा होगा, हमारे रिलेशनशिप्स पे इम्पैक्ट कैसा होगा। ऑलरेडी सोशल मीडिया ने हम सबको सिर्फ फ़ोन्स से कनेक्टेड कर दिया है, हम लोग मैसेजेस पे कनेक्टेड ज़्यादा हैं, चाहे ईद हो चाहे कोई शादी हो, बस इसी से मैसेजेस चले जाते हैं। ह्यूमन कनेक्शन इज़ मिसिंग। दूसरा, एआई का इम्पैक्ट ऑन द ब्रेन एक्टिविटी, इस पे भी रिसर्चेस वेस्ट में तो हो रही हैं कि अगर आपको दिमाग कम इस्तेमाल करना पड़ेगा, एआई आपके लिए चीज़ें इतनी आसान कर देगा, तो वो डिजीज़ जैसे अल्जाइमर है, डिमेंशिया है और भी बेशुमार ऑटो इम्यून डिजीज़ हैं जो अगर ब्रेन एक्टिविटी कम हो जाए तो वो 60-70 उस एज ब्रैकेट में आती हैं। तो हमने बच्चों को अगर ऑलरेडी टेक्नोलॉजी पे लगा दिया है टू डू देयर असाइनमेंट्स एंड रिसर्च, तो फिर उनकी मेंटल हेल्थ का क्या करना है, उनकी फ़िज़िकल हेल्थ का क्या करना है। ये बड़े बेसिक क्वेश्चंस हैं और मैंने सोचा कि कम ही मौका मिलता है कि हम ऐसे टॉपिक्स पे बात कर सकें। तो आज मैंने कमल चीमा को बुलाया है और आप सब अब उन्हें बहुत अच्छी तरह जानते हैं क्योंकि आईटी एक्सपर्ट भी हैं, टेक एंटरप्रेन्योर भी हैं और बहुत अच्छी तरह आसान तरीके से चीज़ों को एक्सप्लेन कर देती हैं। और इसके अलावा इलॉन मस्क का स्टारलिंक भी पाकिस्तान आ रहा है, वो भी इनसे बात करते हैं कि वो क्या इम्पैक्ट डालेगा जो पहले नहीं है और फ़ायदा ज़्यादा होगा, नुकसान ज़्यादा होगा, क्या ये डिबेट चल रही है। थैंक यू सो मच कमल फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले तो जो सबसे ज़्यादा बात हो रही है स्टारलिंक की, लेट्स टॉक अबाउट दैट। व्हाट आई डोंट अंडरस्टैंड इज़ कि हमें ऑलरेडी यहाँ पर इंटरनेट पे फायरवॉल्स लगानी पड़ रही हैं। ऑलरेडी वी आर वन ऑफ दोज कंट्रीज़ जहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस हैं। वहाँ पे स्टारलिंक लाने से क्या होगा, व्हाट्स द पर्पस? देखिए, स्टारलिंक लाने का पर्पज़ ये है कि हम इंटरनेट की एक्सेस को बढ़ा सकें, इंटरनेट की एक्सेस को उन रिमोट एरियाज़ में लेके जा सकें जहाँ पे फाइबर बिछाना या ग्राउंड लेवर करना वो बहुत कॉस्टली है या बहुत कम्बरसम है या मुश्किल है। और तीसरा ये कि एक ऑल्टरनेट राउट, अभी तो हमें जो राउट मिलता है वो जितना भी इंटरनेट है वो एग्रीगेट होकर एक सबमरीन केबल के थ्रू जो है वो दुनिया से कनेक्टेड है, मगर स्टारलिंक में उसको एक रिडंडेंट ऑल्टरनेट राउट मिल जाएगा हमें दुनिया से कनेक्ट करने का, पाकिस्तान को दुनिया से कनेक्ट करने का। मगर हैविंग सेड दैट, जो रिस्ट्रिक्शंस हैं, जो कंट्री की लोकल रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, जो फायरवॉल्स हैं अगर कोई या और कोई रिस्ट्रिक्शंस है, तो वही रिस्ट्रिक्शन स्टारलिंक पे भी अप्लाई होंगी। तो फिर एक डिबेट ये भी चल रही है, इट्स एक्सपेंसिव जी, ये सस्ता नहीं है। जो ऑलरेडी हमारे पास सर्विसेज हैं उसकी निस्बत ये काफ़ी महंगा है, तो एक आम आदमी इसे कैसे अफोर्ड करेगा? देखिए, जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी आती है, स्टारलिंक इज़ अ वेरी न्यू टेक्नोलॉजी ग्लोबली, ठीक है। जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी आती है तो वो शुरू में महंगी ही होती है जब तक कि वो रैम्पेंट ना हो जाए, जब तक कि उसके अंदर जितनी भी कह लें क्रीजेज हैं वो क्रीज आउट ना हो, रिंकल फ्री ना हो जाए, तब वो महंगी ही होती है। तो अभी स्टारलिंक महंगा ही होगा और पाकिस्तान में मैं सुन रही हूँ वो तकरीबन 40 से 50 हज़ार रुपये का आपको कनेक्शन मिलेगा। और ये उन लोगों के लिए ज़्यादा मुफीद होगा जो कि रिमोट एरियाज़ में बिजनेसेस कर रहे हैं, जो बिज़नेस ओनर्स हैं, स्मॉल बिज़नेस ओनर्स भी हैं, जो कि जिनको इंटरनेट नहीं मिलता और उसकी वजह से उनके बिज़नेस में मसले आते हैं, उनके लिए मोस्ट लाइकली वो इसके लिए थोड़ा ज़्यादा बड़ा सेगमेंट होगा। अलबत्ता जो आम आदमी है उसको अभी इसका एक्सेस नहीं होगा। कुछ सालों में जब तक ये सस्ता हो जाएगा फिर तो ऑब्वियसली हो जाएगा, बट अभी जो है वो इट्स नॉट टेलर टू वर्ड्स कह लें कि that demographic, it's more tailored towards those tech entrepreneurs, business, governments, even freelancers जो अच्छा कमा रहे हैं, governments जो कि अब जैसे freelancers हैं वो अपने गांव से भी बैठ के काम कर सकते हैं, अच्छा खासा अर्न करते हैं, but they have to, वो सिटी में आते हैं या किसी but कमल in a country like ours जहाँ पे we are one IMF dependent, two अगर वो अच्छा कमा भी रहे हैं तो already cost of living is very high, और अगर उसमें वो सर्विस भी महंगी आ गई तो उनको बचेगा क्या? और मेरे ज़हन में ये क्वेश्चन भी आ रहा था कि अभी तक तो जो ग्लोबली रिमोट एरियाज़ हैं, अफ्रीकन कंट्रीज़ में स्टारलिंक फॉर एग्जांपल ज़्यादा यूज़ होता है, मेन यूरोपियन हब में नहीं है,
تو وائی آر وی گوئنگ فار اٹ. ایک اور کانسیپٹ یہ بھی ہے کہ جو کانٹریکٹ سائن کر رہے ہیں ہم ان کے ساتھ, وی مسٹ میک شیور کہ دیٹ از میڈ پبلک, بیکاز اس میں کیا ہے, اس کا ہیومن رائٹس سے کتنا تعلق ہے, اس میں جو فنڈامنٹل چیزیں ہیں وہ ایڈریس کی گئی ہیں کہ نہیں کی گئی ہیں. کئی دفعہ گورنمنٹس بگ بزنس اور ٹیک انٹرپرینورس کے ساتھ اپنے ڈائریکٹ کانٹیکٹس بنانے کے لیے بھی ایسا کرتے ہیں. سو ڈو یو تھنک اٹس گوئنگ ٹو بی دیٹ ٹرانسپیرنٹ؟ دیکھیے ٹرانسپیرنٹ تو ہونا ہی چاہیے, ہر چیز کو ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے. ہماری پرائیویسی ایز ہیومن وی ہیو دا رائٹ ٹو نو کہ ہماری پرائیویسی اور جو باقی ایشوز ہیں جو کہ ہمیں کنسرن کرتے ہیں, ہیو دے بین ایڈریسڈ اور ناٹ ایڈریسڈ. ٹھیک ہے, تو وہ تو آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. البتہ دیکھیے نئی ٹیکنالوجی انیویٹیبل ہوتی ہے, اس کو پاکستان کو کبھی بھی پیچھے نہیں رہنا چاہیے. اس کو لانے سے پاکستان کو ضرور لانا چاہیے. پاکستان شوڈ اویل اٹ. اور جہاں جہاں اب جیسے کہ میں نے کہا کہ انٹرنیٹ کی ایکسیس فائبر کے تھرو نہیں ہو سکتی, وہاں اسٹار لنک کے تھرو وہ ایکسیس پرووائڈ کی جا سکتی ہے ان بزنسز کے لیے یا ان انڈیویجولس کے لیے جو کہ اسے افورڈ کر سکتے ہیں. اوکے, لیٹس ٹاک اباؤٹ اے آئی اے بٹ, کیونکہ اس کے بغیر تو آج کل بات پوری نہیں ہوتی. جو لوگ بات کر رہے ہیں ان دا ویسٹ, دے تھنک ود ان 5 years اے آئی سے ہیومن ریسورس ہے اس پہ بہت بڑا برڈن آنے والا ہے. آپ کو جیسے ایک وقت میں ہم آٹومیٹڈ گاڑیوں کی بات کرتے تھے تو بھی ایک ڈسکشن چلی تھی کہ پھر واٹ وڈ ہیپن ٹو دا ڈرائیورس فار ایگزامپل. اب تو اے آئی تو اتنا وائڈ ہے کہ کیا اس کے بعد ہیومن ریپلیسمنٹ ہو رہی ہے یہ کمپلیٹلی, اور اگر ہو رہی ہے تو دس از اندر ریولیوشن, جس طرح کبھی انڈسٹریل آیا تھا پھر ڈیجیٹل آیا اینڈ آل دیٹ. سو آر دیر اینی تھاٹس بیہائنڈ دیٹ ان دا ورلڈ کہ ہم نے اسے ایڈریس کیسے کرنا ہے؟ دیکھیے یہ ایک بہت لمبا ٹاپک ہے اور بہت ایک فلاسافیکل اس پہ ایک آرگیومنٹ کیا جا سکتا ہے. دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اے آئی اتنی بڑی اور اتنی ڈسرپٹیو ریولیوشن ہے کہ the way we work, live, play, learn is going to change fundamentally within 5 years, 2 years, 3 years. ابھی already change ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ it is going to fundamentally change. The world will look quite different. اچھا, short term میں جو ہے وہ AI will do a certain percent of your job much better than you. certain percent. You بغیر آپ کی پھر بھی ضرورت ہوگی AI کو. ہیومن مائنڈ کو تو نہیں بالکل آپ ریپلیس کر سکتے نا. یہ مجھے سمجھ نہیں آتا. لائک اف یو کمپلیٹلی ایراڈیکیٹ ہیومن مائنڈ اینڈ یو گو ٹو مشین ڈریون ورلڈ, then what kind of a world are we talking about? انٹیلیجنس کو کموڈیٹائز کر رہے ہیں. دیکھیں کبھی پہلے ہیومن ہسٹری میں ایسا ہوا ہی نہیں کہ آپ نے انٹیلیجنس اٹ سیلف وچ از دا فنڈامنٹل بلڈنگ بلاک, what sets us apart from the animals is our intelligence. آپ نے اس انٹیلیجنس کو ہی کموڈیٹائز کر دیا, ڈیموکریٹائز کر دیا. اب کوئی جو اتنا ویل ٹو ڈو تھوڑا ڈم وٹ بندہ ہے وہ بھی اس کے پاس بھی انٹیلیجنس کا ایکسیس ہے. پہلے جو ایک ہوتا تھا کہ ہمیں انٹیلیجنس کا ایک ایڈوانٹیج ہوتا تھا کہ آئی ایم انٹیلیجنٹ سو آئی ہیو این ایڈوانٹیج, وہ ایڈوانٹیج بہت جلد میرے پاس ختم ہونے لگا. لینگویج کا ایڈوانٹیج ہوتا تھا, آپ کی کوگنیٹیو ایبلٹیز کا, بہت ساری کمپیٹیٹیونیس تھی ایک. دیکھیے جب کیلکولیٹرز آئے تھے تو آپ کے مینٹل میتھ کا اگر آپ کو کوئی ایڈوانٹیج تو ختم ہو گیا تھا. ایگزیکٹلی, بیکاز کیلکولیٹر آ گیا تھا. اب آپ کی جو اگر مینٹل میتھ آپ بہت جلدی کر لیتے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ کوئی دوسرا بندہ بھی کیلکولیٹر پہ اتنی جلدی آنسر کیلکولیٹ کر سکتا ہے. تو یہی اب آپ کی انٹیلیجنس کے ساتھ بھی ہونے والا ہے. رائٹ. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ شارٹ ٹرم میں جو انسان اے آئی کو لیوریج کرنا سیکھ لے گا, چاہے وہ کسی بھی فیلڈ میں ہو, یہ آئی ٹی سے ریلیٹڈ نہیں ہے, چاہے وہ ڈاکٹر ہو, چاہے وہ انجینئر ہو, چاہے وہ میڈیا میں اینکر ہو, چاہے وہ ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہو, چاہے وہ آرکیٹیکٹ ہو, چاہے وہ سوشل میڈیا مینیجر ہو, چاہے وہ کوریوگرافر ہو, چاہے وہ کوئی بھی فیلڈ میں ہو, اگر وہ اے آئی کو لیوریج کرنا سیکھ لے گا اپنی فیلڈ میں, کسی ہو سکتا ہے کسی کی 10% جاب, کسی کی 15% جاب, کسی کی 40% جاب اے آئی اس سے بہت بہتر بہت جلدی کر سکتی ہے. تو اس لیے اگر وہ اے آئی کو لیوریج کرے گا تو وہ ان لوگوں کو تو فوراً ریپلیس کر دے گا جو کہ اے آئی کو لیوریج نہیں کر رہے. سب سے پہلے جو یو ہیو ٹو کیچ اپ, ایک بات تو ڈن ہے کہ ہر فیلڈ میں یو ہیو ٹو کیچ اپ. ایگزیکٹلی, سب سے پہلے the people who leverage AI are going to replace the people who do not leverage AI. سب سے پہلے تو یہ ہوگا. اس کے بعد کچھ سالوں بعد اے آئی تھنک میرا اپنا یہ خیال ہے کہ جیسے ہیومن ایوالو ہوئے ہیں نا پہلے, کہ ہر بندہ جو ہے nobody used to work for anybody. ہر بندہ, ہم ہنٹر گیدررز ہوتے تھے اور ہر بندہ used to work for themselves. ٹھیک ہے, میرا خیال ہے ہم وہ پورا سرکل میں آئیں گے.
کہ یہ جو جب انڈسٹریل ریولوشن آئی, ہائرارکی آئی, باسز بنے, ایک بندے نے ایک بہت بڑی جاب کارپوریٹ ورلڈ آیا, یہ سارا کچھ اے آئی کے بعد سینٹرلائز ہوگا. یہ سارا کچھ اے آئی کے بعد جو ہے وہ آہستہ آہستہ تتر بتر ہونا شروع ہو جائے گا. اور again in a way it's a new world order that we are going to witness in so many ways. اچھا, اے آئی کے بارے میں ایک چیز جو میں بہت سوچ رہی تھی, ایک سرٹن ایج پہ جا کے ڈیمینشیا ہوتا ہے, ایمنیزیا ہے, الزائمرز ہے, ایوری تھنگ دیٹ ہیز سم تھنگ ٹو ڈو ود دا برین فنکشنز. اگر اسکول کے اسٹوڈنٹس ہی اے آئی سے اپنی اسائنمنٹس کرنا شروع ہو جائیں گے تو کوگنیٹیو ایبلٹیز اینڈ یوزنگ یور اون برین, اس پہ کتنا فرق پڑے گا؟ دیکھیں, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. میں اور لوگ جب میں یہ کہتی ہوں تو مجھ سے ڈس ایگری بھی کرتے ہیں, مگر دیکھیں اب کیلکولیٹر کی ایگزامپل لے لیں نا. اب آپ جو پرانے زمانے کے لوگ تھے, میری نانی اللہ ان کی مغفرت کرے, مجھے یاد ہے کہ وہ ایسے میتھ سمز کرتی تھیں, آپ ان سے کچھ پوچھ لیں وہ آپ کو 1 سیکنڈ میں جواب دے دیتی تھی. ہم نہیں کر سکتے کیونکہ وی ہیو آلویز ریلائڈ آن اے کیلکولیٹر, وی ہیو آلویز بین ڈیپینڈنٹ آن اے کیلکولیٹر. اسی طرح اب ہم اپنی ساری جو ہم پہلے, اگر آپ کو میں کہوں کہ جی یہ پریزنٹیشن بنائیں یا ایک بزنس پلان بنائیں, ایک بہت کمپلیکیٹڈ بزنس میں نے آپ کو دیا, اس پہ بزنس پلان بنائیں, آپ کو ہفتے لگیں گے, آپ سوچیں گی, آپ پورا اس کو اینالائز کریں گی اس کو. مگر آپ چیٹ جی پی ٹی میں پرومپٹ پراپرلی کریں, اس کو بتائیں کہ آپ کے کیا کیا گولز ہیں, اس کو بتائیں کہ آپ کے کیا کیا کنسٹرینٹس ہیں, اس کو بجٹ اپنا بتائیں, اور وہ آپ کو بزنس پلان 4 سیکنڈ میں آپ کو مل جائے گا. سو یو وونٹ نیڈ ٹو یوز یور برین. اب برین بھی جو ہے نا, جب آپ یوز کرتے ہیں تو وہ برین بھی ایک مسل ہے. جتنا زیادہ آپ کسی مسل کو ایکسرسائز کرتے ہیں اتنا زیادہ وہ مسل کام کرتا رہتا ہے, کام کرتا ہے, بڑھتا ہے. جب اگر آپ کسی مسل کو ایکسرسائز نہیں کرتے تو وہ مسل ویک ہو جاتا ہے. تو جو مسل کو ایکسرسائز نہیں کرتے ان کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ان کے لیے تو اے آئی اور نو اے آئی کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں نے کہا نا کہ اٹس دا گریٹ ایکولائزر. یس, جو آپ میں اگر کوگنیٹیو ایبلٹیز زیادہ تھیں, آپ زیادہ انٹیلیجنٹ تھے, آپ کا آئی کیو بڑا ہائی تھا, یو ول بیکم ایکول ٹو somebody who knows how to leverage AI but maybe has low IQ. Right. So it would be difficult to even talk to people and analyze what kind of a person you are talking to, because probably they are importing messages from chat GPT. Exactly. میرا خیال ہے کہ دیکھیں جب تک, اور یہ اس لیے ورچوئل سارا آپ ٹاکنگ, مگر اس لیے ہیومن کنیکشن ول بیکم ایکسٹریملی, اور اس کے لیے ایک ڈیلیبریٹ ایفرٹ کرنی پڑے گی. کسی کو جا کے ملنا, کسی کے سامنے بیٹھ کے بات چیت کرنا, یہ بہت امپورٹنٹ ہو جائے گا. اوکے, تھنکنگ آف دیٹ, مائی امپیکٹ میٹر, آپ کی چیریٹی ایپ, اٹس اے ونڈرفل تھنگ. کین یو ایکسپلین دیٹ فار آور ویورس؟ دیکھیں, دا آئیڈیا واز کہ جب بھی کسی بھی سیکٹر کے اندر ٹیکنالوجی آ جاتا ہے, وہ سیکٹر جو ہے وہ ٹرانسفارم ہو جاتا ہے. ٹیکنالوجی اس سیکٹر کو بہت کنوینئنٹ کر دیتا ہے, بہت ایزی کر دیتا ہے, بہت ٹرانسپیرنٹ کر دیتا ہے, شفافیت لے آتا ہے, اور پھر سسٹمیٹکلی اس کے جو مسئلے ہوتے ہیں, جو اس کے وکٹ پرابلمز ہوتے ہیں, کمپلیکیٹڈ پرابلمز ہوتے ہیں, ان کو سسٹمیٹکلی ایڈریس کر کے سالو کر سکتا ہے. رائٹ. تو اسی طرح ہم نے یہ سوچا کہ بھائی جو سوشل فلنتھروپک سیکٹر, جو چیریٹی سیکٹر ہے, اس کے اندر ٹیکنالوجی کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. کیونکہ پاکستان میں کتنی چیریٹی ہوتی ہے, دیکھیں بلینز آف ڈالرز کی چیریٹی پاکستان میں ہوتی ہے, مگر پاکستان میں چیریٹی کنزمپٹیو ہے. آپ اس طرح نہیں کرتے کہ ان کی پروڈکٹیو کیپیسٹی بڑھے اور وہ پاورٹی سے باہر نکلے. تو ہم اس لیے ہم یہ ایپ لے کر آئے ہیں کہ ہم نے سوچا کہ ٹیکنالوجی کو لے کر آئیں اور اس کے اندر جو ہے وہ سسٹمیٹک طریقے سے پاکستان سے پہلے شروع کریں. باقی یہ گلوبل ایپ ہے, ہوگی, اس کو اور بھی دنیا میں ہر ملک میں لے کے جائیں گے, بٹ پاکستان سے شروع کر کے سسٹمیٹکلی پاورٹی کو ایریڈیکیٹ کیا جائے. تو اس ایپ میں ایک تو یہ مارکیٹ پلیس ہے کہ جس میں 100 کے قریب NGOs, جو مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ یہ ایک پلیٹ فارم ہے, اٹس اے ڈیجیٹل پلیٹ فارم جس پہ ساری چیریٹیز رجسٹر ہو سکتی ہیں. سو اٹس ون مارکیٹ. یس, اٹس اے مارکیٹ پلیس, جس میں آپ کو پاکستان کی بھی 100 سے زائد NGOs ہیں, آپ کو ساری NGOs نظر آ رہی ہیں, ان کے کازز, کیمپینز, پیکس ایک ہی جگہ آپ چوز کر سکتے ہیں, آپ کمپیئر کر سکتے ہیں, اور آپ کسی بھی NGO کو ود اے کلک, آپ دنیا میں کہیں پہ بھی ہوں, US, کینیڈا, سعودی عربیہ, اور پاکستانی NGOs آپ کو نظر آ رہی ہوں گی, آپ ایک کلک کے تھرو کسی کو بھی کاز میں, سو کسی نے ڈونیٹ بھی کرنا ہے تو وہ اپنی ریسرچ کر سکتا ہے کہ میں کہاں دینا چاہوں گا یا کہاں. ایگزیکٹلی, اس کو ساری ایک ہی جگہ پہ نظر آ رہی ہوں. اوکے, اور اس کا بینیفٹ جو ریسیونگ اینڈ پہ لوگ ہیں ان کو کس طرح ریسیو ہوگا؟
NGOs को तो रिसीव हो जाता है उनके अकाउंट्स में, ठीक है, मगर एक और चीज़ है इसमें, NGO मार्केट प्लेस तो एक फीचर है, इसमें एक और फीचर भी है कि आप किसी की भी हेल्प कर सकते हैं थ्रू डिजिटल वाउचर्स, जिसमें आप उन्हें कैश नहीं देते, मगर आप उन्हें ग्रोसरी दे सकते हैं, उनके बच्चों की स्कूल की फीस दे सकते हैं, वोकेशनल ट्रेनिंग दे सकते हैं, कल को हम हेल्थ को भी लेकर आ रहे हैं, उनकी दवाइयाँ वगैरह। वो क्या है कि अगर आप किसी का शनाख्ती कार्ड नंबर डालें, उसको आप एक डिजिटल वाउचर दे सकते हैं फॉर राशन। अब जैसे रमज़ान में बहुत सारे लोग राशन करते हैं, जाके या तो ख़रीद के लाते हैं, घरों में स्टोर करने की जगह नहीं, फिर कोई आए उसको दें, या फिर किसी को पैसे देते हैं तो वो पैसे शराब जुए में आपको नहीं पता कि कहाँ जा रहे हैं। तो आप सीधा किसी का शनाख्ती कार्ड नंबर लें, उसको आप एक राशन वाउचर, जैसे आप ऊबर के लिए पे करते हैं वैसे आप उसका राशन का एक 10,000 का, 6,000 का, जितने का भी आपने राशन देना है दे दें, उसको एक SMS जाता है, वो अपने घर के करीब वाली दुकान पे जाके उतने का राशन ले सकते हैं, आपको मैसेज आ जाएगा कि उसने राशन ले रिसीव्ड, अपनी मर्जी का वो राशन। So this is transparent, आपने जिस मकसद के लिए पैसे दिए वो वही उसी पे यूज कर रहा होगा, वो कहीं और नहीं यूज कर सकेगा। आई थिंक दिस। और अगर आपने किसी को फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी है, वो फैमिलीज हैं जो कि बहुत बेचारी बेवाज हैं या डिसेबल्ड हैं, या तो आप उनको मंथली राशन लगा दें, रिकरिंग लगा दें, आप उन्हें मंथली उनको राशन जा रहा है वो। सो इट्स मोर ट्रांसपेरेंट, इट्स मोर अकाउंटेबल, इट इज ओपन फॉर एवरीवन। कोई ज्वाइन करना चाहे, लोग देखना चाहें कि कौन सी NGO क्या कर रही है, इट इज वन प्लेस। इट इज वन प्लेस, so you can download it from Apple Store, iOS Store और Google Play Store, या फिर आपने वेब पे इस्तेमाल करना है तो वेब पे आप बेशक इस्तेमाल कर लें अपना अकाउंट, जैसे आप अपना फेसबुक में, लिंक्डइन में अकाउंट बनाते हैं वैसे वहाँ पे अकाउंट बना लें, एंड देन आप किसी को भी, आपकी सारी चैरिटी एक जगह पे हो रही है, चैरिटी वॉलेट्स भी हैं, आप अपना पूरा ये भी देख सकते हैं आप कौन से कॉजेज में कर रहे हैं, अपना ज़कात भी कैलकुलेट कर सकते हैं, ज़कात का गोल सेट कर सकते हैं, जब आप चैरिटी करेंगे ज़कात गोल रिटायर भी होता रहेगा। सो इट्स लाइक एन ऑल इन ऑल चैरिटी ऐप इन वन प्लेस। Amazing. These are real tech warriors in my opinion, के उन्होंने चैरिटी को भी इतना आसान कर दिया, बिकॉज ये सब करते हुए हमारे माइंड में, बैक ऑफ द माइंड, ये चीज़ें ज़रूर होती हैं कि हम अगर किसी को 1 महीने का राशन दे भी रहे हैं तो व्हाट आर वी एडिंग टू द लाइफ ऑफ दैट फैमिली, कि वो एक दफ़ा तो राशन ले लेंगे, उनके अगले महीने का क्या होगा। सो इट्स एन इम्पैक्ट, उसका नाम भी द इम्पैक्ट, माई इम्पैक्ट मीटर है इस ऐप का। ये एक इम्पैक्ट क्रिएट करता है फॉर द पीपल हु वांट टू डोनेट, for the people who are out there to take the charity from you and distribute it. So I think इस तरह के काम अगर होने लगे टेक में भी और AI में भी, तो फिर वो जो हमारी reservations हैं towards technology, कई लोगों को समझ नहीं आती कि ये चीज़ कितनी हेल्प करेगी आगे जाके, और टेक एंटरप्रेन्योर्स हमारे लिए कितने इंपॉर्टेंट हैं फॉर आवर इकोनॉमी। इन चीज़ों से मेरे ख्याल है आहिस्ता आहिस्ता उनकी अवेयरनेस बढ़ानी चाहिए। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक टू द शो वंस अगेन। और अब कुछ बात करते हैं इंटरनेशनली ग्लोबल ऑर्डर में जो रिपल्स क्रिएट कर रहे हैं ट्रम्प अपने हर एवरी डे। देयर इज़ अ न्यू एग्जीक्यूटिव ऑर्डर, देयर इज़ अ न्यू थिंग हैपनिंग, चाहे उसमें इमिग्रेशन हो, चाहे उसमें नई वॉर्स हों, चाहे उसमें नए टैरिफ्स हों, कुछ ना कुछ रोज़ाना हो रहा है। और ये क्यों इम्पॉर्टेंट है US को डिस्कस करना और जो कुछ वहाँ हो रहा है, फॉर 2 रीजंस। नंबर 1, इट्स अ यूनिपोलर वर्ल्ड, ग्लोबल लीडर है US, वहाँ जो कुछ होता है उसका मॉरल इम्पैक्ट भी पूरी दुनिया पे जाता है, उसका एक स्ट्रेटेजिक इम्पैक्ट भी जाता है, और ऑफ कोर्स इकोनॉमिक रिसेशंस। ऑलरेडी जो एनालिस्ट हैं, इकोनॉमिस्ट हैं, वो कह रहे हैं कि इन पॉलिसीज से इकोनॉमी पे बहुत बुरा असर पड़ रहा है, और अगर यही रियल एस्टेट सेंट्रिक और ओलिगार्किक और कुछ लोगों की एक छोटी सी कैबिनेट, जिस तरह से एक्सप्लेन किया जा रहा है इन द US, बर्नी सैंडर्स ने ये कहा है कि 5 से 6 एंटरप्रेन्योर्स, टेक एंटरप्रेन्योर्स अगर चीज़ें कंट्रोल कर रहे हैं तो दिस इज़ नॉट डेमोक्रेसी, दिस इज़ ओलिगार्की। वो बिलियनियर्स हैं ऑलरेडी, और वो अपने बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से ही चीज़ें सोच रहे हैं। दूसरा है इसका ह्यूमन एंगल, जो कुछ गाज़ा में हो रहा है वो वर्स हो रहा है विद एवरी डे। क्यों हमने वोट दिया था, लोग पूछ रहे हैं ट्रंप को, इसलिए दिया था कि शायद उनसे पहले की जो एडमिनिस्ट्रेशन थी जो बाइडन की, वो उनसे तंग थे कि ये जो ह्यूमन कैटास्ट्रोफी गाज़ा में हो रही है ये नहीं होनी चाहिए, लेकिन ट्रंप ने उसको डबल डाउन कर दिया है। सो दोनों एंगल्स, ह्यूमन एंगल भी और इकोनॉमी का भी, दोनों डिस्टर्ब्ड हैं। बात करते हैं, अली सरवर नकवी हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी एक्सपर्ट राय लेते हैं। बहुत शुक्रिया एम्बेसडर नकवी फॉर जॉइनिंग अस। ऑफ कोर्स ट्रंप के अलावा कोई बात ही नहीं हो सकती जब यू आर ट्राइंग टू डिस्कस व्हाट इज़ हैपनिंग ग्लोबली, बिकॉज सब कुछ जो सेंटर पॉइंट है, जो वैंटेज पॉइंट है, वो इस वक्त US ही बना हुआ है।
جو لیٹسٹ یمن پہ اٹیکس سٹارٹ کیے ہیں یو ایس نے، اس کے بعد جس طریقے سے پیلسٹینین کو وہاں سے نکالنے کی بات کر رہے ہیں کہ ان کو نکالیں، کہیں اور بھیج دیں اور کمپلیٹ قبضہ کر لیں غازہ پہ، ابھی حماس کے خلاف پیلسٹینینز خود نکل آئے ہیں بیکاز دے آر سک اینڈ ٹائرڈ آف دا وار اینڈ ڈسپلیسمنٹ. یہ ساری سچویشن بہت فلوئڈ ہے بٹ اٹ ہیز اے ویری کلیئر ڈائریکشن ان مائی مائنڈ کہ ایونچولی غازہ پہ، ویسٹ بینک پہ کمپلیٹ آکوپیشن ہونے جا رہی ہے اسرائیل کی، اینڈ یو ایس از کمپلیٹلی بیکنگ اٹ، پارٹ آف اٹ. ڈو یو ایگری ٹو اٹ؟ میں آپ سے متفق ہوں، یہ بات درست ہے کہ ٹرمپ کا جو پورا رویہ ہے وہ فلسطینیوں کے خلاف ہے، اور ٹرمپ اسرائیل کی بیکنگ بائیڈن سے بھی زیادہ مضبوطی سے کر رہا ہے. تو یہ ٹرمپ کی فارن پالیسی جو ہے نا، اس پہ آپ اجازت دیں تو میں 2-3 باتیں بتاؤں. پلیز گو اہیڈ. کہ ٹرمپ کے 4 یا 5 اصول ہیں. یہ he has based his foreign policy on 4 or 5 principles. ایک یہ ہے، نمبر 1 میک امریکہ گریٹ اگین، یعنی امریکہ کو پھر سے عظیم بناؤ. دوسرا ہے کہ طاقتور کی حمایت کرو اور کمزور کو بالکل اگنور کرو. اس حالت اس وجہ سے آپ فلسطین کا معاملہ دیکھ رہی ہیں، یوکرین میں روس کی حمایت کرتا ہے، یوکرین کی نہیں کرتا ہے. تیسرے یہ ہے کہ گریب ٹیریٹری، زمین جہاں بھی ملے وہ آپ قبضہ کریں. اسی لیے وہ کینیڈا اور گرین لینڈ اور سب کو اس نے ہلا رکھا ہے کہ وہ ان کی زمینیں مانگ رہا ہے. چوتھی بات یہ ہے کہ وہ اپنی ایکسٹرنل لائبلٹیز، اب اس کی اپنی جو باہر کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ کم کرنا چاہتا ہے اور باہر سے انکم کو بڑھانا چاہتا ہے. اور 5ویں جو ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کو، جتنے لوگوں کو نکال سکتے ان کو نکالو اور اب لوگوں کو آنے نہ دو. تو دس از ڈیپورٹیشن اینڈ امیگریشن پالیسی. رائٹ. سو I think Trump is bad news for the rest of the world. He is even bad news، وہ امریکہ کے لیے بھی بیڈ نیوز ہے، کیونکہ امریکہ کی یہ سب اگر پالیسیز رہیں تو میرا خیال ہے کہ امریکہ کو بہت سیٹ بیک ہوگا. اس کو لوگ اس سے نالا ہو جائیں گے اور اس کے باتوں کو نہ سنیں، پھر نہیں سنیں گے، پھر اس کے مقاصد کو وہ کی ہیلپ نہیں کریں گے. تو فارن پالیسی کے نقطہ نظر سے ایک عالمی طاقت کے حیثیت سے امریکہ کو بہت مشکلات آئیں گی. آئسولیشنسٹ اپروچ نظر آ رہی ہے بالکل. اپنے جس طرح آپ نے کہا کہ طاقتور کے ساتھ کھڑے ہوں، وہ تو ایک اور ڈائریکشن میں بات چلی جائے گی، بٹ اپنے حلیفوں کو، اپنے ایلائز کو جس طرح وہ ٹریٹ کر رہے ہیں، فار ایگزامپل دا وے ہی از ٹریٹنگ یورپینس. اور اب یورپ میں یہ کرائسس کھڑا ہو گیا کہ ہم نے اپنا ڈیفینس کیسے کرنا ہے. اور مطلب میرا خیال ہے ان یو ایس ہسٹری دس از فرسٹ ٹائم کہ یورپ کو چھوڑ کے وہ پوٹن کو اپنا فرینڈ سمجھ رہے ہیں، ایلائی سمجھ رہے ہیں. اتنا بڑا شفٹ کیا سسٹینیبل ہے ان دا لانگ ٹرم؟ بیکاز بے شک ان کے پاس 4 ایئرز ہیں، صرف ایک ٹرم ہے، لیکن انہوں نے 100 ڈیز آج ان کے پورے ہو رہے ہیں. اگر انہوں نے صرف 100 ڈیز میں اتنا دنیا کو ہلا کے رکھ دیا ہے، آلریڈی گلوبل ریسیشن ہیز سٹارٹیڈ، تو کیا یہ سسٹین کر پائے گی دنیا فار 4 ایئرز؟ نہیں، یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ بڑی امریکہ کے لیے مشکلات کھڑی ہو جائیں گی، اور ظاہر ہے آپ نے جیسا کہا دنیا کے لیے بھی مشکلات کھڑی ہو جائیں گی. جو گلوبل اکانومی جو ہے، یعنی دنیا کی جو معیشت ہے وہ متاثر ہوگی اور بہت بری طرح متاثر ہوگی، جس میں کہ تجارت میں رکاوٹ آئے گی، پروٹیکشنسٹ والز، ٹیرف والز کھڑی ہو جائیں گی، دیواریں کھڑی ہو جائیں گی جس میں ایک جگہ سے دوسری جگہ سامان نہیں جا سکے گا.
तेल और गैस की जो ट्रांसपोर्ट है वो मुतासिर होगी। तो मतलब अमेरिका जो भी चाहे कर ले, लेकिन इसकी वजह से दुनिया की मईशत बुरी तरह मुतासिर होगी और उसकी वजह से अमेरिका खुद की भी मईशत भी और मुतासिर वैसे भी सारे इकोनॉमिस्ट और एनालिस्ट कहते हैं कि आप जब टैरिफ्स लगाते हैं तो जो एंड पे आपको सबसे ज़्यादा इफेक्टेड बंदा नज़र आता है वो कंज्यूमर होता है, तो अमेरिकन कंज्यूमर इज़ ऑल्सो पार्ट ऑफ दैट मार्केट। तो इवेंचुअली तो जिस तरह आप कह रहे हैं ये अमेरिकन के लिए ख़ुद भी इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं होगा। एक और चीज़ जो हम डिपोर्टेशंस को देख रहे हैं एंड द वे हिज एडमिनिस्ट्रेशन इज़ क्रैकिंग डाउन ऑन स्टूडेंट्स और एंटी सेमिटिज़म को सपोर्ट करने के ऊपर कोलंबिया को जिस तरह से ट्रीट किया गया है, पहले उनकी विड्रॉ कर ली 400 मिलियन की फंडिंग और कहा कि इफ़ यू विल डू बेटर ऑन कंट्रोलिंग एंटी सेमिटिज़म तो हम ये रिलीज़ कर देंगे। फिर बड़े टारगेटेड तरीके से वहाँ स्टूडेंट्स को अरेस्ट किया जा रहा है जिनको वो प्रो हमास समझते हैं, प्रो टेररिस्ट समझते हैं, हालांकि वो सिर्फ प्रो पैलेस्टीनियन हैं। इस सब में अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ स्टैंड करता है? बिकॉज अपेरेंटली अभी तो वो फेडरल जजेस की बात भी नहीं सुन रहे हैं। ये भी एक बहुत बड़ा बहरान आने लगा है, आएगा कि अमेरिका की जो 3 इंस्टीट्यूशंस हैं, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी, इन तीनों में तजाद आएगा। अभी ये जो स्कैंडल हुआ है यमन के सिग्नल लीक्ड डॉक्यूमेंट लीक में जो डॉक्यूमेंट्स लीक हुए हैं, किसी जर्नलिस्ट को भी वो चले गए, तो वो इससे जो है ना वो इनकी जो सिक्योरिटी है वो अफेक्ट हो रही है और उसको ट्रम्प मानने को नहीं तैयार कि कुछ ऐसा गलत हुआ है। तो मैं समझता हूँ कि ओवरऑल ट्रम्प का सारा जो अप्रोच है वो अमेरिका के लिए भी बहुत नुकसानदेह है। डिपोर्टेशन वगैरह जो स्टूडेंट्स के खिलाफ कर रहा है वो इसराइल की हिमायत की वजह से, और इसराइल चाहता है कि कोई उसका तनकीद उसकी ना, कोई उसका क्रिटिक ना हो। तो स्टूडेंट्स, अमेरिका की जो कॉन्स्टिट्यूशन जिसकी आपने बात की, अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन फ्री स्पीच, फर्स्ट अमेंडमेंट फॉर एग्जांपल, फर्स्ट अमेंडमेंट, इसको सबको सपोर्ट करता है, बल्कि उसका अलमबरदार है। और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स इंश्राइन्स दीज वैल्यूज, वो सब खत्म और वो सबको उसको रद्द कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि इनका मसला ये है कि या तो ये कामयाब होते हैं, अगर कामयाब होते हैं तो इंस्टीट्यूशन सारी सफर करेंगी, वो सब बर्बाद हो जाएंगी, और या ये कामयाब नहीं होंगे और इंस्टीट्यूशंस प्रिवेल करेंगी। तो अभी ये देखना है कि जुडिशरी इनके एक्शंस को किस हद तक सपोर्ट करती है। और अमेरिका की बाकी लेजिस्लेचर, इस वक्त लेजिस्लेचर ने जो यमन के पेपर्स की लीक हुई है पॉलिसी के बारे में, वो जो सेनेट है, यूएस सेनेट, उसने बहुत सख्त स्टैंड लिया है और उसने सारे ऑफिशियल्स को ग्रिलिंग की है। तुलसी गबार्ड और काश पटेल और रैटक्लिफ और जितने भी उनके हैं, और पीटर हेग्सेथ जो कि डिफेंस सेक्रेटरी है। तो जिनके बारे में शुरू दिन से ये कहा जा रहा था कि ही इज अ टोटली अनफिट पर्सन फॉर डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस, और पेंटागन की बड़ी रेजर्वेशंस थी, तो शायद दिस कुड बी अ रीज़न कि उनको रिज़ाइन करना पड़े। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि अपनी कैबिनेट को इतनी जल्दी कॉम्प्रोमाइज़ होने देंगे डोनाल्ड ट्रंप। लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम यू, पाकिस्तान को किस तरीके से ब्रेस अप करना चाहिए विद दिस हार्डकोर ऑफेंसिव फॉरेन पॉलिसी ऑफ यूएस, क्योंकि अफगानिस्तान की तरफ तो फोकस है, वी ऑल नो दैट, चाइना की तरफ फोकस है, तो हाउ शुड वी व्यू इट? मेरा ख्याल है कि अभी the best thing is that the wind is blowing, you lie low। जब हवा बहुत तेज चल रही होती है, हर चीज को उड़ाए लिए जा रही होती है, तहस नहस मचाती रहती है, उस सूरत हाल में, उस साइक्लोन या हरिकेन के सामने आप झुक के रहें, आप दुबक के बैठें तो ज्यादा अच्छा है। सो आई थिंक दिस इज ए हरिकेन
that has come. तो इसलिए पाकिस्तान को इसमें ज़्यादा कोई इन्वॉल्व नहीं होने की ज़रूरत है. और अगर अफगानिस्तान के मामले में वो हमारी सपोर्ट करता है कि TTP को कंट्रोल करने के मामले में, तो वो दैट वुड बी वेलकम. बट अदरवाइज चाइना के मध्य में जो हमारी चाइना की स्टैंडिंग रिलेशनशिप है, उसको हमें कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए. और तो पाकिस्तान should be cautious, play along with what is happening, but not play a major role, and not compromise on its vital interests, जैसे कि friendship with China है. Thank you so much, Ambassador Naqvi, for joining us, and we'll take a short break here. Welcome back to the show once again. और आज हमने शो स्टार्ट किया था कंवल चीमा से. हमने बात की चैरिटी को उनकी ऐप ने किस तरह सेंट्रलाइज़ किया है. सो बहुत रेलेवेंट चीज़ है. पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ इतनी चैरिटी होती है, टेक एंटरप्रेन्योर्स उसमें भी अपना हिस्सा डाल रहे हैं. स्टारलिंक पाकिस्तान आ रहा है, उसके ऊपर डिस्कशन होनी बाकी है. लेकिन इलॉन मस्क से जब हम कनेक्ट करते हैं एक बिजनेस माइंडसेट साथ ट्रंप जो कि एक रियल एस्टेट माइंडसेट रखते हैं, ये सब कुछ पाकिस्तान की तरफ किस तरह मैनिफोल्ड होता है. तो हमने अली सरवर नकवी साहब से बात की और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को बड़ी कॉशियस अप्रोच लेने की ज़रूरत है. और इस वक्त ये जो सिचुएशन है ये चैलेंजिंग है फॉर द होल वर्ल्ड. नॉर्थ अमेरिका से लेके ग्रीनलैंड की बात हो रही है, कनाडा की बात हो रही है, यूरोप की बात हो रही है, ऑस्ट्रेलिया की बात हो रही है, चाइना की बात हो रही है, रशिया की बात हो रही है. कोई दुनिया का खित्ता इस वक्त ऐसा नहीं है जो US की पॉलिसीज़ या ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की पॉलिसीज़ से उसको कोई असर ना पड़ रहा हो, इम्पैक्ट ना पड़ रहा हो. एंड एज द एम्बेसडर राइटली सेड कि इस तरह की सिचुएशन में अ कंट्री लाइक पाकिस्तान वी हैव टू ले लो बट वेरी कॉन्शियस. अगर हमें उनकी तरफ से कोई हेल्प आती है रिगार्डिंग TTP तो ऑफ कोर्स दैट इज़ वेलकम, बट देन वी शुड रिमेंबर दैट एज वेल कि देयर इज़ नो फ्री लंच इन द वर्ल्ड. और US जब भी आता है तो वो अपने स्टेक्स की बात पहले करता है. सो आई थिंक वन थिंग दैट वी कैन डू इज़ कि हमारा होमवर्क कंप्लीट हो, ताकि जब हमारी उनसे बातचीत हो रही हो या अभी भी जैसे हो रही है, जिस तरीके से मामला चल रहे हैं, वी एग्जैक्टली नो कि हमने क्या करना है. हमें माजी की गलतियां रिपीट नहीं करनी चाहिए. तो ये तो हो गई रूटीन की बातें, एनालिसिस, पॉलिटिकल हैपनिंग्स एंड न्यूज़ जो कि सारा साल चलता रहता है. अब क्योंकि ईद है तो आई थिंक इट्स टाइम टू अनवाइंड, रिलैक्स करें, गो स्लो. अदरवाइज़ हम लोग लाइफ में इतनी जल्दी जल्दी चल रहे होते हैं कि याद ही नहीं रहता कि स्लो होना है, बात करनी है बैठ के, अदर देन द न्यूज़ एंड पॉलिटिक्स. पाकिस्तान के बारे में कहा जाता है कि यहाँ पे वी ब्रीथ न्यूज़ एंड वी इनहेल इट एंड वी एक्सहेल इट. और वाकई सिचुएशन ऐसी ही है. सो ईद है, उसको अपने प्यारों को आप जाके मिलिए, इन पर्सन मिलिए. ये जो इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड में हम लोग सिर्फ मैसेजेस तक रिस्ट्रिक्ट हो गए हैं, इसको थोड़े दिन के लिए अबैंडन करें. ह्यूमन कनेक्शन डायरेक्टली इस्टेब्लिश करने की कोशिश करें. जो ट्रेडिशंस हैं उनको एक दो दिन के लिए सेलिब्रेट करें, बिकॉज उसके बाद पूरा साल मौका नहीं मिलता. स्टे हम्बल और प्लीज़ सड़कों पे वन व्हीलिंग मत करें. मैं स्पेशली यूथ के लिए कह रही हूँ जो हर चीज़ को सेलिब्रेट करने का शायद एक यही तरीका जानते हैं. डोंट डू दैट. वो किसी के लिए भी ठीक नहीं है. आप ख़ुद को भी ख़तरे में डालते हैं, दूसरों को भी डालते हैं. ईद मुबारक टू ऑल ऑफ़ यू.